शौहर ने धोखा दिया, चीट किया, आपको बर्बाद किया, इल्जाम आपके ऊपर लगा रहा है, आपके ऊपर आ रहा है, आप ही को कसूरवार ठहरा रहा है, ब्लेम गेम चल रही है। मुझे हर बार अपनी मेमोरी, अपनी फीलिंग्स, अपनी रियलिटी प्रूव नहीं करनी भाई। तुम धोखा करते हो, तुम चीट करते हो, तुम मेरे साथ गलत बयानी करते हो, फिर ब्लेम गेम मुझ पे आ जाता है। क्यों भाई, क्यों? इसको समझना है। ये है आज का टॉपिक। टिप्स, एडवाइजेस, सॉल्यूशंस, रूल्स, टेस्ट सब होंगे इसमें। आपको सिर्फ समझना है कि करना क्या है, तो व्लॉग को आखिर तक जरूर देखिएगा। एक बात याद रखें, टिप्स, एडवाइजेस, सॉल्यूशंस मैं देती हूँ, उस पर एक्शन डालते हो, उसके रिजल्ट्स लेके आते हो, तो स्ट्रांग आप हो गए। कौन? आप। तो ले लीजिए अपना मिंट मार्गरीटा, चाय का कप, कॉफी का कप, दूध का कप, जूस का कप, और बैठ जाइए और इसको तसल्ली से देखिए। और याद रखिए, जो टिप्स आपके लिए उठाइए, बाकी को रहने दीजिए, दूसरे उठा लेंगे। लेट्स स्टार्ट। अगर आपका शौहर धोखा करते हुए पकड़ा गया, लेकिन धोखा मानने के बजाय वो आपको ही इतना कंफ्यूज कर देता है कि रात को जब आप बिस्तर पर लेटी होती हैं तो सोचती हैं शायद वाकई मेरी गलती थी। अगर आपका भी यही सवाल है खुद से, तो तुम्हें मुझ पर ट्रस्ट ही नहीं है, ये जो सवाल वो करता है, तो सुने, आप प्रूफ की बात करें तो कहता है तुम हर बात को इशू बना देती हो, और कुछ दिन बाद आप खुद अपने ही सवालों पर शर्मिंदा हो जाती हैं। तो मेरी जान, ये सिर्फ ट्रस्ट इशू नहीं है, यहाँ एक और चीज समझना बहुत जरूरी है। आपका शौहर आपको जवाब देने के बजाय आपको घुमा रहा है, कंफ्यूज कर रहा है। सबके साथ यही हो रहा है ना? और अगर हर बार ऐसा ही हो रहा है, तो आज का व्लॉग आपके लिए बहुत जरूरी होने वाला है। वेलकम टू सैयद अशरफ व्लॉग्स। एट बोल्डनेस बाय 4 पे आपको जिंदगी से रिलेटेड हर वो मसला मिलेगा जिसका आपको सोल्यूशन चाहिए। बस प्लेलिस्ट पे जाइए, अपना ब्लॉग चुनिए और सारे के सारे टिप्स, एडवाइजेस इधर नोट कीजिए, इधर नोट कीजिए, अप्लाई कीजिए। लेट्स गेट बैक टू द ब्लॉग। सबसे पहले एक बात समझनी है, अगर किसी इंसान से गलती हो गई हो और जेन्युइनली रिलेशनशिप बनाना चाहते हो, तो उसका पहला काम होता है हाँ मुझसे गलती हुई है। फिर वो देखता है कि उसके अमल ने सामने वाले को के ट्रस्ट को कितना डैमेज किया है। लेकिन अगर वो कहता है हाँ कुछ हुआ था लेकिन तुम्हारी वजह से हुआ था, या तुम मुझे अटेंशन नहीं देती थी, या तुम पहले से सस्पिशियस हो गई हो, या तुम मेरा फोन क्यों चेक करते रहती हो, मेरी लोकेशन क्यों मांगते रहती हो, तो जरा गौर करें, फोन चेक करना सही था या गलत? ये एक सेपरेट डिस्कशन है, लेकिन उसका धोखा उसकी पर्सनैलिटी, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर भी है। आपकी कोई कमी कोई किसी दूसरी इंसान को बिट्रेल का लाइसेंस नहीं देती है कि आपके अंदर कोई कमी थी तो जी उसको लाइसेंस मिल गया धोखा देने का। पॉइंट नंबर 1, हर बार कोर्ट रूम मत बनाएं। ऐसी सिचुएशन में वाइफ अक्सर एक गलती करती है, वो बार बार प्रूफ जमा करती रहती है, ये मैसेज किसका था, उस दिन तुम कहाँ थे, तुमने ये क्यों कहा था, फिर तुमने वो क्यों डिलीट किया था, और शौहर हर सवाल का नया जवाब देता रहता है। आप एक जवाब देती हैं, वो दूसरा सवाल कर देता है। आप उसका जवाब देती हैं, वो तीसरी बात ले आता है, और आप पूरी रात अपनी इनोसेंस प्रूफ करती रहती हैं कि मैंने तो ये नहीं कहा था, मैंने तो वो नहीं कहा था। स्टॉप। आपको अपनी तकलीफ प्रूफ करने के लिए 47 पेजेस का केस नहीं बनाना। एक पॉइंट के बाद कॉन्वर्सेशन को सिंपल कर दें। मुझे पता है क्या हुआ। आप अब मेरा फोकस तुम्हें गिल्टी प्रूव करना नहीं है, बल्कि ये देखना है कि क्या तुम ट्रस्ट के काबिल हो दोबारा, क्या तुम वाकई में कोशिश कर रहे हो इस रिश्तों को ठीक करने के लिए। ये जो कॉन्वर्सेशन को ब्लेम से रिस्पॉन्सिबिलिटी की तरफ ले जाता है ना, ये जो मैंने आपको बताया है, ये आपके जो ब्लेम गेम है ना, उसको फौरन से पलटी दे देता है कि अरे इसने तो मेरे ऊपर जिम्मेदारी डाल दी है कि मैं तुम्हारे एक्शंस देखूंगी। थप्पड़ लगाओ एक। नहीं, पॉइंट नंबर 2 में समझें, उसकी एक्सप्लेनेशन और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को अलग करें। ये बहुत पावरफुल डिफरेंस है, फर्क है ये। वो कह सकता है मैं लोनली था, मैं अकेला था, हमारे बीच प्रॉब्लम थी,
तुम मुझसे इमोशनली क्लोज नहीं हो। ठीक है, ये रिलेशनशिप की प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन आप उससे सॉफ्टली बात करके बोले, हमारे बीच प्रॉब्लम डिस्कस की जा सकती है, लेकिन धोखा तुम्हारी चॉइस है, धोखा तुमने दिया है, तुमने ये चूज किया है। इस एक सेंटेंस को समझ लेना बहुत जरूरी है। रिलेशनशिप्स में प्रॉब्लम्स शेयर्ड हो सकती हैं जान, लेकिन किसी को चीट करने का डिसीजन इंडिविजुअल रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। उसने चीट किया, ये उसकी अपनी मसले मसाइल है, उसकी अपनी जिम्मेदारी थी, तुमने उसको नहीं उकसाया है, उसने तुम्हारे साथ डिस्कस ही नहीं किया धोखा देने से पहले। पॉइंट नंबर 3 को डिस्कस करते हैं। सब नॉर्मल है को हीलिंग मत समझे। कभी कभी ना हस्बैंड कहता है अब तो सब ठीक है, तुम अभी तक क्यों नहीं भूली? मेरी जान, ट्रस्ट का बटन नहीं होता जो एक दिन प्रेस किया और सब रीसेट हो गया। अगर कल आपको पता चले कि जिस इंसान को आप सेफ समझती थी उसने आपसे इंपॉर्टेंट चीज हाइड कर दी, धोखा, तीसरा बंदा रिलेशनशिप में, तो आज आपका नर्वस सिस्टम नेचुरली अलर्ट हो सकता है। आपका बार बार चेक करना हेल्दी सोल्यूशन नहीं है, मैं इसको सपोर्ट नहीं करती, लेकिन उसका ये कहना सोल्यूशन नहीं है कि बस भूल जाओ। कैसे? इनका मतलब ये नहीं है जो हुआ है अब मैं चुप हो जाती हूँ। हीलिंग का मतलब है जो हुआ उसको समझा गया, रिस्पॉन्सिबिलिटी ली गई, बिहेवियर में चेंज हुआ और आहिस्ता आहिस्ता सेफ्टी और ट्रस्ट रीबिल्ड हुआ। पॉइंट नंबर 4, ट्रस्ट मांगने के बजाय ट्रस्ट की इंग्रेडिएंट्स दिखाएं, उसको बताएं। आप उससे मत पूछती रहें क्या मैं तुम पर ट्रस्ट कर सकती हूँ, क्या सवाल है यार। इसके बजाय खुद ऑब्जर्व करें, क्या वो डिफिकल्ट क्वेश्चंस का जवाब प्यार से देता है, सॉफ्ट अल्फाज में देता है, तरीके से देता है, इंसानियत के दायरे में देता है? क्या वो डिफेंसिव होने के बजाय रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है? क्या बजाय लड़ने के वो कहता है हाँ मेरे से ये हुआ अब मैं नहीं करूंगा? क्या उसकी स्टोरीज कंसिस्टेंट है? क्या वो ट्रांसपेरेंसी को पनिशमेंट समझता है या रिलेशनशिप को ठीक करने का पार्ट भी ले रहा है? क्या वो आपका टाइम जो था वो आपको देता है? क्या वो पुरानी सिचुएशन को रिपीट करने वाली सीक्रेसी बंद कर देता है? नोट करें, क्या उसके एक्शन कुछ महीनों तक कंसिस्टेंट रहते हैं? ट्रस्ट वर्ड्स से नहीं बनता, अल्फाज से नहीं बनता, रिपीटेड बिहेवियर से ट्रस्ट वापस आता है। 5 सबसे डेंजरस सेंटेंस बोलने वाली हूं, तुम मुझे कंट्रोल करना चाहती हो। अगर आपकी रीजनेबल कंसर्न को वो बार बार इस तरह फरमा के पेश करे, तुम मुझे कंट्रोल करना चाहती हो, तो पहले ये देखें कि आप वाकई कंट्रोल कर रही हैं या वो अकाउंटेबिलिटी से बच रहा है। कंट्रोल और बाउंड्री में फर्क है। कंट्रोल तुम किसी से बात नहीं करोगे, बाउंड्री अगर रिलेशनशिप में दोबारा डिसेप्शन और बिट्रेल रिपीट होता है तो मैं इस रिलेशनशिप में अपनी पोजीशन दोबारा डिसाइड करूंगी। उसको बताओ, उसके इधर छापो। कंट्रोल का फोकस दूसरे इंसान को मैनेज करना होता है, बाउंड्री का फोकस अपने डिसीजन को मैनेज करना होता है। ये फर्क है। पॉइंट नंबर 6 पे आए, हर बार उसकी अप्रूवल से अपनी रियलिटी वेरीफाई मत करें। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अगर आप हर फीलिंग के बाद उससे पूछना पड़े आपको कि मैं ओवर रिएक्ट नहीं तो नहीं कर रही ना, मैं पागल तो नहीं हो रही है ना, मैं ही गलत हूं ना, तो आप आहिस्ता आहिस्ता अपनी इंटरनल पास जो है, जो अपने ऊपर कंट्रोल है, उसको उसके हाथ में थमा रही हैं। इसलिए जब कंफ्यूजन हो, एक नोटबुक निकालें, सिर्फ 3 चीजें लिखें। प्रैक्टिकल प्रैक्टिस है, नोटबुक पे लिखें, अभी लिखें। फैक्ट, मैंने क्या देखा या सुना। फीलिंग, मुझे क्या महसूस हो रहा है इस वक्त। इंटरप्रिटेशन, मैं इसका क्या मतलब निकाल रही हूं। 3 चीजें निकालें, नोटबुक में लिखें, अपनी फीलिंग्स सोच उस पर लिखें, खुद ही पता चल जाएगा। उससे मत पूछे भाई मैं पागल तो नहीं हूं, मैं ओवर रिएक्ट तो नहीं कर रही हूं, मत उसको ये कंट्रोल हाथ में दें। ये जो तीनों चीजें हैं ना, इसको अलग रखें। आपको मैं एग्जांपल देती हूँ। फैक्ट, उसने एक इंपॉर्टेंट बात मुझसे हाइड की। फीलिंग, मुझे हर्ट और अनसेफ महसूस हुआ। इंटरप्रिटेशन, शायद मैं ही अनअवेलेबल हूं। देखा, पहले 2 चीजें रियलिटी और इमोशन है,
تیسری چیز آپ کے مائنڈ کی خود بنائی ہوئی کہانی ہے. اپنے آپ کو بلیم کرنے سے پہلے یہ ڈفرنس سمجھنا بہت ضروری ہے. نمبر 7, ایک ٹرسٹ ری بلڈنگ کانورسیشن رکھیں. بار بار رینڈم آرگیومنٹس کرنے کے بجائے ایک خاموشی خوبصورتی سے وقت چوز کریں اور اس سے کہیں میں تمہیں پنش نہیں کرنا چاہتی, میں ہر وقت تمہارا فون نہیں چیک کرنا چاہتی, لوکیشن نہیں مانگنا چاہتی, میں اس طرح کی زندگی نہیں گزارنا چاہتی, لیکن جو ہوا اس کے بعد ٹرسٹ آٹومیٹکلی واپس نہیں آنے والا. مجھے تمہارے ورڈ سے زیادہ تمہارے ایکشن کنسسٹنسی نظر آنی چاہیے. پھر 3 سمپل سوال کریں, لکھیں اس کو بھی. کیا تم ایکسیپٹ کرتے ہو تمہارے ایکشنز نے میرا ٹرسٹ ڈیمیج کیا ہے؟ کیا تم بلیم کے بغیر میری ہرٹ, میرے پین کو سن سکتے ہو؟ کیا تم اپنے بیہیویئر سے مجھے دوبارہ ایموشنلی سیف فیل کروا سکتے ہو؟ سچ میں نا, چپ ہو جاؤ. ہر جواب کا ڈیبیٹ مت بناؤ, اس کا جواب سننا بھی انفارمیشن ہے. اس کے بعد چپ ہو جاؤ, وہ کیا بولتا ہے, وہ بولتا بھی ہے کچھ کہ نہیں بولتا, یہ بہت ضروری ہے. آپ کا اگلا سٹیپ ہونا چاہیے میں اپنی ایموشنل اور پریکٹیکل پوزیشن کیا رکھوں اگر یہ بیہیویئر ریپیٹ ہوتا رہے. یعنی میں کیا کروں, یعنی کیونکہ آپ تو کسی کے اوپر زبردستی نہیں کر سکتی نا, کہ وہ جیسے یہ ہاتھ جو ہے مجھے بڑی دفعہ بتایا جاتا نہ ہلاؤ, کوئی میرے سے زبردستی کر لینا, ہے کسی میں دم. اور بہت امپورٹنٹ بات میں بتانا چاہتی ہوں میری جان, معاف کرنا اور ٹرسٹ دونوں الگ ہیں. اب یہ بھی سوچو اور سمجھو, آپ کسی کو معاف کر سکتی ہیں اور پھر بھی کہہ سکتی ہیں مجھے ٹرسٹ ری بلڈ کرنے میں وقت لگے گا. آپ ریلیشن شپ کنٹینیو کر سکتی ہیں اور پھر بھی باؤنڈریز رکھ سکتی ہیں. آپ محبت کر سکتی ہیں اور پھر بھی اپنی سیلف ریسپیکٹ پروٹیکٹ کر سکتی ہیں. محبت کا مطلب اپنی ریالٹی سرنڈر کر دینا نہیں ہوتا میری جان. اور اگر آپ کہہ رہی ہیں میں نے سب ٹرائی کر لیا تو میری جان, تو پھر ایک چیز اور ٹرائی کریں جو شاید آپ نے نہیں کی. اس کو سمجھنا بند کر کے آبزرو کرنا شروع کریں, مت سمجھے اس کو. اگلے کچھ ہفتوں میں دیکھیں کیا وہ خود ٹرانسپیرنسی لاتا ہے, کیا وہ خود ڈیفیکلٹ کانورسیشن انیشیٹ کرتا ہے, اسٹارٹ کرتا ہے, کیا وہ آپ کو ہرٹ جو اس نے کیا اکنالج کرتا ہے, کیا وہ اپنے بیہیویئر میں کنسسٹنٹ چینج لا رہا ہے, یا صرف تب سویٹ ہوتا ہے جب آپ چپ ہو جاتی ہیں. یہ ڈفرنس بہت کچھ بتا دیتا ہے. اسلام ایک ریمائنڈر تو بنتا ہے, اسلام میں ظلم کو نارملائز کرنا ٹھیک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سورہ آل عمران میں 3/57 میں, Indeed Allah does not like the wrongdoers. اور میرج کا مقصد سکون, محبت اور رحمت ہے. اس لیے اپنے آپ سے سوال کریں کیا میں اس میرج میں صرف اس لیے چپ ہوں کہ گھر کا ماحول خراب نہ ہو, یا واقعی میں ہم دونوں مل کر ٹرسٹ ری بلڈ کر رہے ہیں. دونوں چیزوں میں بہت فرق ہے. اور میری جان آپ کو آج سے ایک سینٹینس یاد رکھنا ہوگا, مجھے ہر بار یہ پروو نہیں کرنا کہ آپ مجھے پین دے سکتے ہو اور میں ہرٹ ہو سکتی ہوں, یہ میرا حق ہے. نہیں, اگر کسی نے آپ کا ٹرسٹ توڑا ہے تو آپ کا کام پوری زندگی انویسٹیگیشن آفیسر نہیں بننا. آپ کا کام ہے ریالٹی کو کلیئرلی دیکھنا, اپنی ڈگنیٹی پروٹیکٹ کرنا اور سامنے والے کے ایکشنز کو وقت کے ساتھ آبزرو کرنا. اور اگر وہ واقعی ریلیشن شپ بنانا چاہتا ہے نا جان, تو اسے آپ کو ہر بار چپ کروانا نہیں پڑے گا, وہ خود آپ کو سیف فیل کروانے کی کوشش کرے گا. اور اگر کوئی انسان آپ کو دھوکہ دینے کے بعد بھی آپ کو گلٹی بناتا ہے نا, تو پلیز اپنے آپ سے مت پوچھئے میں اس کو کیسے سمجھاؤں. کبھی کبھی نا صحیح سوال ہوتا ہے میں اپنے آپ کو اس کنفیوژن سے کیسے باہر نکالوں. اللہ آپ کو ایسی کلیئرٹی دے جہاں آپ نہ ظلم کو نارملائز سمجھیں, نہ اپنی غلطی کو ڈینائی کریں, اور نہ کسی اور کی غلطی کا بوجھ اپنے سر اور کندھوں پر رکھیں. اللہ آپ کے دل کو سکون, آپ کو حکمت اور آپ کے گھر کو سچائی, محبت اور امن عطا فرمائے. آمین. اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ میسج کسی اور بہن تک پہنچنا چاہیے
جو ہر روز خود کو ہی بلیم کر رہی ہے، تو اس کے ساتھ یہ ولاگ ضرور شیئر کریں۔ سب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا اللہ تعالیٰ عمران خان نیازی صاحب اور ان کی بہنوں کے لیے مشکلات حل کر دے۔ یا اللہ عمران خان نیازی کے حق میں جو فیصلہ ہوا ہے کہ ان کو ہیلتھ کی رسائی ہو، ڈاکٹرز کی رسائی ہو، میڈیسنز کی رسائی ہو، یا اللہ وہ کھول دے وہ دروازے۔ یا اللہ تعالیٰ ہمارے عمران خان نیازی پہ اپنا رحم کرم کر۔ یا اللہ تعالیٰ ان کو لمبی صحت دے، یا اللہ تعالیٰ ان کو لمبی زندگی دے، یا اللہ ان کو ظالموں سے رہائی دے دے، آمین ثم آمین۔ یا اللہ جتنے بھی سپورٹرز ان کے حق میں ہیں اور ان کی بہنیں، یا اللہ ان کی مشکلات حل کر دے۔ یا اللہ دنیا بھر کے تمام مسلمان پہ جن پہ ظلم ہو رہا ہے، یا اللہ جہاں جہاں وار زون کریٹ ہوئے ہیں، بچوں کے ساتھ قتل و غارت ہو رہا ہے، عورتوں کے ساتھ قتل و غارت ہو رہا ہے، مردوں کو تکلیفوں میں ڈالا ہوا ہے، سب کی مشکلات حل کر دے۔ یا اللہ تو رحیم ہے نا، تو کریم ہے نا، یا اللہ اپنی مدد ان پر فرما، ان اپنی رحمت فرما۔ یا اللہ تعالیٰ، یا اللہ فلسطین، غزہ، سوڈان، سیریا، یمن اور دنیا بھر کے ہر اس ملک میں جہاں جہاں انسانیت کے ساتھ پرابلمس ہیں، مشکلات ہیں اور جانوروں جیسے سلوک ہو رہا ہے، یا اللہ پہنچ جائے وہاں پہ تیری کرم، رحمت اور ہیلپ، آمین ثم آمین۔ یا اللہ اپنی رحمت کے دروازے کھول دے، مظلوموں کی مدد فرما، ان کے لیے امن کے راستے پیدا فرما، ان کے زخموں پر مرہم رکھ دے اور ان کو اپنی پناہ میں لے لے۔ یا اللہ تمام مسلم ملکوں میں امن، محبت اور اتحاد پیدا فرما، یا اللہ تاکہ اس کافروں کا، یہودیوں کا مقابلہ کر سکے۔ ہمارے دلوں سے نفرت، حسد اور ظلم کو ختم فرما، ہمیں ایک دوسرے کے لیے رحمت اور مدد کے ذریعے بنا دے۔ یا اللہ ہر اس عورت کے دل کو سکون دے جو اپنے گھر، اپنے رشتے یا اپنی زندگی میں مشکلات کا سامنا کر رہی ہے، دھوکے کا سامنا کر رہی ہے، دوسری عورتوں کا سامنا کر رہی ہے، جو خاموشی میں روتی ہیں، جو اپنا درد کسی اور سے نہیں شیئر کر سکتی۔ یا اللہ ان کے آنسوؤں پر اپنی رحمتیں اور خوشیاں برسا دیں۔ یا اللہ میری والدہ کو صحت دے دے، ان پہ خاص کرم کر۔ یا اللہ تعالیٰ لمبی زندگی دے دے۔ یا اللہ تعالیٰ میرے خاندان میں میری بہن بھائی، میرے نیز نیفیوز، میرے سارے رشتہ داروں کی جائز خواہشات پوری کر دے، ان کے لیے شادی کے رحمتوں کے دروازے کھول دے اور ان کو نیک خاوند اور نیک اولاد سے نواز دے، آمین ثم آمین۔ یا اللہ ہمارے ماں باپ پہ اپنا کرم فرما اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے دے، آمین ثم آمین۔ ہمیں اپنے والدین کی قدر کرنے والا بنا اور ان کی خدمت کرنے والے بنا۔ یا اللہ توفیق دے ہم سب کو۔ یا اللہ ہمارے گھروں میں محبت، برکت اور امن نازل فرما۔ یا اللہ ہمارے رشتوں کو سچائی، وفاداری اور سمجھ عطا فرما، آمین۔ یا اللہ ہمیں ظلم کرنے سے بھی بچا اور ظالم ہونے سے بھی بچا۔ یا اللہ میری بہنوں اور میرے بھائیوں، ان کے ہر درد کو دور فرما، ان کے ہر پریشانی کو آسانی میں بدل دے، ان کے دلوں کو خوشیوں سے بھر دے اور ان کی دنیا اور آخرت میں ہر بھلائی ان کو نصیب فرما۔ یا اللہ جتنی دعائیں کی ہیں یا اللہ ان میں بہتری ڈال اور ان کو قبول فرما، آمین۔ اپنا نیکسٹ ٹاپک میرے کمنٹ سیکشن میں لکھیں، اسی میں سے میں نیکسٹ ٹاپک چوز کرتی ہوں۔ کوشش کیجیے گا ریپیٹڈلی مجھے وہی ٹائٹل مت دیں، کچھ نیا دیں تاکہ آپ کچھ نیا سن سکیں، نیا سیکھ سکیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔